बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, सिर्फ एक लफ्ज़ का वजीफा चलते फिरते सिर्फ एक तस्बीह मेरे भाइयों पढ़ लो, 500 करोड़ भी मांगो तो अल्लाह की ज़ात देने पे कुदरत रखती है। आज एक ऐसा वजीफा लेके आपकी खिदमत में आया हूँ। अगर कोई ये वजीफा पढ़ता है, रब करीम से जो भी मांगता है, मेरा रब उस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाता है। याद रखिएगा, ये कुरानी आयत रब करीम से गुनाहों की बख्शिश का, रब को मनाने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का बेहतरीन जरिया है। जो लोग, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई कहते हैं कि हमारी हाजात पूरी नहीं होती, जो कहते हैं हम बड़े बड़े वजीफा पढ़ के थक चुके हैं, बड़े बड़े अमाल, बड़ी बड़ी तस्बीहात करके थक चुके हैं, लेकिन फिर भी हाजात पूरी नहीं होती, फिर भी ख्वाहिशात पूरी नहीं होती, घर के हालात बेहतर नहीं होते, तो इनसे मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है कि जब आप लाचार हो जाएं, बेबस हो जाएं, मजबूर हो जाएं, जब आपको किसी तरफ से कोई रास्ता दिखाई ना दे रहा हो, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ एक बार ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से पढ़िएगा। मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा एक बार अपने दरबार में तशरीफ फरमा थे। एक साहब आए, आके बताया कि मैं बेरोजगार हूँ, रोजगार नहीं मिलता, दिन रात मेहनत करता हूँ। मौला अली ने फरमाया, जाओ अल्लाह से तौबा इस्तगफार करो, रब को राजी करो। एक और शख्स आया, फरमाया रिस्क नहीं है, बे औलाद भी हूँ। मौला अली ने फरमाया, जाओ इस्तगफार करो। एक तीसरा शख्स आया, मौला अली की बारगाह में पेश हुआ, फरमाता है कि ऐ मौला अली मुश्किल कुशा, मेरे घर से बेसुकूनी बेबरकती का खात्मा तक नहीं होता, हर कदम पर नाकामी का सामना है, काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है। मौला अली ने फरमाया, जाओ इस्तगफार करो। पास बैठे एक शख्स ने पूछा, ऐ मौला अली, आपके पास 3 अफराद आए, तीनों ने अपने अलग अलग मसाइल पेश किए, आपने तीनों को तौबा का कहा, आपने तीनों को इस्तगफार का जिक्र बताया। तो मौला अली फरमाते हैं कि जब कभी इंसान पर मुश्किल वक्त आता है, जब कभी आप बेबस हो जाएं, लाचार हो जाएं, मजबूर हो जाएं, जब आपको किसी भी तरफ से कोई कामयाबी नजर नहीं आ रही हो, जब हर तरफ से नाकामी का सामना हो, हर कदम पे रुकावट हो, बंदिशों का सामना हो, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के रब करीम से अपनी गुनाहों की तौबा कीजिए, रब करीम को राजी करने की कोशिश कीजिए, रब करीम को मना लीजिए। अमल का तरीका कार बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। वीडियो को स्किप और काट के देखने वाले को इस वजीफे का फायदा ना होगा, और जो आज की इस वीडियो को मुकम्मल देख लेगा, फकीर है तो बादशाही नसीब होगी, बेरोजगार है तो रोजगार मिल जाएगा, बे औलाद है तो नरीना औलाद मिल जाएगी, दुनिया की हर हाजत, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। तो जो कीजिएगा, इसकी वजाहत कुछ इस तरीके से है। बाज़ औक़ात इंसान के मुंह से कुछ ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं, किसी की दिल आज़ारी हो जाती है, किसी को बुरा भला कह देता है, कुछ ऐसा गुनाह हो जाता है जो ना चाहते हुए भी बंदा रब की पकड़ में आ जाता है। और जब कोई बंदा रब करीम की पकड़ में आ जाता है, जब कोई बंदा रब को नाराज कर लेता है, या जिस बंदे से रब नाराज हो जाता है, दुनिया की कोई ताकत उस बंदे की कामयाबी के लिए कुछ नहीं कर सकती। फिर आप जाली पीरों फिक्रों के चक्रों में चले जाएं। आप देखते हैं बहुत से मुसलमान बहन भाइयों पे जब मुश्किल वक्त आता है, वो जाली पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ जाते हैं। लोग उनको बड़े बड़े हदिये देते हैं, लेकिन फिर भी कोई फायदा तक नहीं होता। इसलिए जब आप पर किसी भी तरह का कोई वजीफा, किसी भी तरह की कोई दुआ, किसी भी तरह की मेहनत और मुशक्कत से कोई फायदा ना हो रहा हो, हर कदम पर नाकामी आपका मुकद्दर हो जाए, तो समझ लीजिए कि रब की जात आपसे नाराज है। और जिस बंदे से रब की जात नाराज हो जाती है, वो दुनिया की कोई भी ताकत उस बंदे को कामयाब नहीं बना सकती। इसलिए जब कभी आप पे मुश्किल वक्त आए, मुश्किलात छोटी होती हैं, परेशानियां भी छोटी होती हैं, इनका हल भी रब की तरफ से है। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेना है। जो लोग कई सालों से बे औलाद बैठे हैं, बे औलादी का खात्मा के लिए पढ़ लें। बे औलादी के लिए बेहद आजमूदा अमल है। बहुत से लोग जो बे औलाद थे, बड़े बड़े डॉक्टर से चेकअप करवा लिया, लेकिन औलाद ना हुई। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ने की देर थी, रब करीम ने नरीना और बेहतरीन औलाद से माला माल फरमाया। इसके अलावा अगर आप बेरोजगार हैं, घर में एक वक्त खाते हैं, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, तो यकीन कीजिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का ये खास वजीफा पढ़ें। कम से कम हर नमाज के बाद 11 बार पढ़ने का मामूल बना लें। अगर आप समझते हैं कि आप पर कोई भारी मुसीबत आ चुकी है, अचानक कोई परेशानी, कोई मुसीबत, कोई हादसा, कोई बीमारी, किसी भी तरह का कोई मसला आ चुका है, तो घर के तमाम अफराद
اکٹھے بیٹھ کے جتنا زیادہ ہو سکے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو پڑھیے گا۔ یہ ہر مقصد میں کامیابی کا حل ہے میرے بھائیوں۔ آپ نے بہت سے وظائف پڑھے، الحمدللہ میں نے بھی آپ کو بہت سے طاقتور وظائف آپ کے حوالے کیے، لیکن اس وظیفے کے سامنے کوئی وظیفہ بھی کامیاب نہیں ہوتا، کیونکہ جب رب راضی نہیں ہوگا نا تو تلاوتیں کام نہیں آئیں گی، وظائف قائم نہیں آئیں گے، تسبیحات کام نہیں آئیں گی، دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ جب رب ناراض ہوتا ہے اور جب رب راضی ہوتا ہے تو مانگنے والے کے ہاتھ اٹھنے سے پہلے فرشتے کامیابیاں لے کے آ جاتے ہیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ آج کے انسان کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آج اگر ہمارے دل میں کوئی خواہش اٹھتی ہے تو ہم مسلے پہ بیٹھ کے یہ نہیں کہتے کہ مولا کریم اگر یہ میرے حق میں بہتر ہے تو اپنے غیبی خزانوں سے مالا مال فرما۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ہمیں مل جائے، ہمیں گاڑی چاہیے، ہمیں دولت چاہیے، ہمیں پیسہ چاہیے۔ یہ چیزیں ہر انسان کی ضرورت ہے، ہر انسان کی خواہش ہے، لیکن کبھی وظیفہ پڑھنے سے پہلے یہ کیجئے گا کہ مولا تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں، اس ذکر سے تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں۔ اور یقین کیجئے اللہ والوں نے بھی یہی وظیفے پڑھے جو میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ بھی یہی اللہ کے نام پڑھتے تھے، قرآنی آیات پڑھتے تھے، قرآنی تسبیحات پڑھتے تھے۔ قرآن مجید تب بھی وہی تھا، آج بھی وہی ہے، اللہ کے نام تب بھی وہی تھے، آج بھی وہی ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے مانگنے کا طریقہ الگ تھا۔ اور آج ہم نفسا نفسی کے عالم میں ہیں، ہم تسبیحات تو پڑھتے ہیں لیکن صرف دل میں اپنی مراد کو رکھتے ہیں۔ آج اس وظیفے کے بعد آپ جو بھی وظیفہ کریں سب سے پہلے اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، اللہ کے حبیب کی خوشنودی کے لیے پڑھیں، اس کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کریں۔ یقین کیجئے وظیفہ تسبیحات کا مقصد رب کو منانا ہوتا ہے، رب کو راضی کرنا ہوتا ہے۔ رب کو راضی کرنے کے بعد دعا مانگنا، یہ مراد کے لیے، اپنی حاجات کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے انعام لینے کو دعا کہتے ہیں۔ اس لیے میں نے آپ کو ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات سمجھائی کہ آج ہماری تسبیحات اور وظائف سے فائدہ کیوں نہیں ہوتا۔ تو خدا را آج سے نیت کیجئے کہ جب بھی کوئی وظیفہ پڑھیں گے، جب بھی کوئی تسبیحات پڑھیں گے، جب بھی کوئی اعمال کریں گے، سب سے پہلے رب کو راضی کرنے کے لیے، رب کو منانے کے لیے، رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کے لیے پڑھیں گے۔ اور جب وظیفہ پڑھ کے فارغ ہو جائیں آپ کا دل محسوس کرے گا کہ آپ رب کے قریب ہو چکے ہیں، رب راضی ہو چکا ہے۔ پھر آپ دعا میں انعام کے طور پہ جو بھی مانگیں گے، جس حاجت کو مانگیں گے وہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں آج انشاءاللہ اپنی تمام بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں کو مانگنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے کمالات، ایسے ایسے واقعات بھی بتاؤں گا کہ آپ کی روح خوش ہو جائے گی۔ صرف اتنا کہوں گا جو وظیفہ پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہیں، جو کہتے ہیں کہ میرے کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی، تو ایک بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا یہ وظیفہ میرے کہنے پہ، میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیں۔ اللہ کریم نے چاہا تو کھلی آنکھوں سے معجزہ دکھیں گے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ چاہے صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، نماز مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ اس کے علاوہ جب کبھی آپ پہ کوئی مشکل وقت آئے، پریشانی آئے، مصیبت آئے، آپ کو کوئی راستہ دکھائی نہ دے رہا ہو تو فوری طور پر آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے
آپ بے روزگار ہیں، روزگار کے لیے پڑھ لیں۔ آپ بے اولاد ہیں، نرینہ اولاد کے لیے پڑھ لیں۔ آپ قرض دار ہیں، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ من پسند نوکری، من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں۔ یہ وظیفہ بے بسی سے، لاچاری سے، مجبوری سے نکال کر کامیابی کی طرف لے جاتا ہے، راتوں رات تقدیر کے بند تالوں کو کھول دیتا ہے، کھلی آنکھوں سے معجزات دکھا دیتا ہے۔ اس لیے میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ اس عمل کو لاپرواہی میں مت کرنا۔ یہ کامیابی کا ایسا راز ہے کہ جو بندہ چلتے پھرتے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو پڑھتا ہے، رب کعبہ کی قسم کبھی مشکل اس کے قریب سے نہیں گزرتی، ہر قدم پر کامیاب ہو جاتا ہے، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جاتی ہے۔ آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اپنے مقصد کی نیت کر لی، جو بھی آپ کے مقصد ہے، پریشانی ہے، مصیبت ہے، ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کیجیے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا وظیفہ ہے۔ اللہ کی قسم یہ آیت ہر کامیابی کا راز ہے، اس آیت میں ہر کامیابی کا راز چھپا ہے، ہر مقصد میں کامیابی، آسانی، پریشانیوں سے نجات کے لیے ایک بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں۔ توجہ کیجئے گا، اگر تو آپ بے اولاد ہیں، روزانہ کسی بھی نماز کے بعد ایک نماز مقرر کر لیں، ایک نماز مقرر کرنے کے بعد روزانہ 100 بار یعنی کہ ایک تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا شروع کر دیں۔ یقین کیجئے یہ تسلسل برقرار رکھنے سے چند دنوں کے اس عمل سے آپ کو بہت بڑی خوشخبری مل جائے گی۔ وہ ڈاکٹرز کی مہنگی ادویات کے باوجود اولاد نہیں ہو رہی، اس آیت سے رب کی ذات نرینہ اولاد بھی عطا فرمائے گی۔ اگر آپ بے روزگار ہیں، آپ کے گھر میں رزق کی کمی ہے، کھانے کو کچھ نہیں چلتا، کاروبار بند ہو رہا ہے، آپ کروڑوں سے لاکھوں پر، لاکھوں سے ہزاروں پر اور یہاں تک کہ فقیری پر آ چکے ہیں، آپ کے گھر میں بے برکتی، بے سکونی کا عمل جاری و ساری ہے، تو آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو 100 بار پڑھ لیجئے گا۔ اللہ والوں کوشش کیجئے گا کہ یہ وظیفہ یا تو صبح نماز فجر کے بعد یا نماز عشاء کے بعد پڑھا جائے۔ اس کے علاوہ آپ چلتے پھرتے اس وظیفے کو پڑھ لیں۔ الحمدللہ میں خود اس وظیفے کو چلتے پھرتے پڑھتا ہوں، کیونکہ جو بندہ ہر وقت رب کریم سے اپنے گناہوں کی توبہ طلب کرتا ہے، ہر وقت رب کو راضی کرنے کی تلاش میں رہتا ہے، یقین کریں اس کے تمام کام خود بخود بننا شروع ہو جاتے ہیں، کامیابی خود چل کے اس بندے کے پاس آتی ہے۔ جو رب کو راضی کرنے میں لگ جاتا ہے، ہر قدم پہ خوشیاں ہی خوشیاں اس کا مقدر بن جاتی ہیں۔ اللہ والو، اگر میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے کمالات بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ صرف اتنا کہوں گا کہ اگر آپ میں سے کوئی قرض دار ہے، کروڑوں کے قرض میں مبتلا ہے، روزانہ کسی ایک نماز کے بعد 100 مرتبہ اس آیت کو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا شروع کر دیجئے۔ صرف چند دن کے عمل سے 4 سے 5 دن کے اندر آپ کے قرض کی ادائیگی شروع ہو جائے گی اور آپ کو خود بخود پوزیٹیو ریمارکس یعنی کہ اچھی اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور اگر کوئی بندہ اس سے بھی جلد یعنی راتوں رات قرض سے ادائیگی چاہتا ہے، راتوں رات لا علاج بیماری کا خاتمہ چاہتا ہے، جلد از جلد اپنی پریشانیوں مصیبت سے نجات چاہتا ہے، تو گھر کے تمام افراد بیٹھ کر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ لیں۔ نہیں تو کم از کم ایک بندہ جس پہ یہ مشکل وقت آیا ہے، چلتے پھرتے دیوانوں کی طرح، پاگل پن کی طرح رب کو راضی کرنے میں لگ جائے، چلتے پھرتے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو پڑھنے کا معمول بنا لے۔ یقین کیجئے گا صرف چند دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے رات دن لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے کی دیر ہے، آپ کے تمام مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا، تمام بیماریاں، تمام پریشانیاں، تمام مصیبتیں، تمام رکاوٹیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ اور یہ میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، میں بار بار ایک بات کر رہا ہوں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا یہ خاص وظیفہ ہر مقصد میں کامیابی کے لیے کافی ہے۔ جو سمجھتا ہے رب ناراض ہے، جو سمجھتا ہے کہ اس کے بنے بنائے کام ہاتھوں سے نکل جاتے ہیں، یہ خاص وظیفہ لازمی پڑھے۔ میں نے آپ کو 2 سے 3 طریقے پڑھنے کے بتا دیے، آپ ان 3 طریقوں میں سے کسی بھی ایک طریقے سے تسلسل کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیں۔ کوئی بھی ایک طریقہ چاہے تو روزانہ 100 بار پڑھنا شروع کر دیں، لیکن 100 بار کا مطلب ہے کہ 100 بار پڑھا جائے۔ 100 بار پڑھنا ہے تو تنہائی میں بیٹھ کے پڑھنا ہے، 100 بار پڑھنا ہے تو اس یقین سے پڑھنا ہے کہ آپ رب کریم سے اپنے گناہوں کی توبہ طلب کر رہے ہیں، کیونکہ تنہائی میں پڑھی گی 100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم
1000 बार चलते फिरते पढ़ने से बेहतर है। और अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा के लिए कामयाब हो जाएं तो हर नमाज के बाद 11 बार पढ़ लीजिएगा। अब ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम का ये वजीफा पढ़ के आपने रब करीम को राजी कर लिया। ये रब को राजी करने का, रब को मनाने का, रब से अपने पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने का खास वजीफा है। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा कुरानी सूरत सूरह कौसर का वजीफा है। सूरह कौसर कुरान मजीद की सबसे छोटी, लाडली और सबसे खूबसूरत तरीन सूरत है। इसे मुश्किल कुशा अमल भी कहा जाता है। यकीन कीजिए कि सूरह कौसर पढ़ने से रिस्क और दौलत इंसान के करीब ऐसे आती है जैसे सैलाब का पानी। अल्लाह वालो, अगर आप अपने घर में रिस्क और दौलत की वुसअत चाहते हैं, अपने घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंग दस्ती का खात्मा चाहते हैं, जिंदगी के हर मकसद में कामयाबी को खुली आंखों से देखना चाहते हैं, तो सूरह कौसर पढ़ने का मामूल बना लीजिए। सूरह कौसर आपने सिर्फ 7 बार पढ़नी है। इंशाअल्लाह सिर्फ 7 बार सूरह कौसर पढ़ने से रब करीम से जो भी मांगोगे मिल जाएगा। रब करीम आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपकी नस्लों को आबाद कर देगा। आपने सूरह कौसर पढ़नी है। सूरह कौसर पढ़ने से पहले ये बात ज़हन में रखिएगा कि सूरह कौसर पढ़ने से पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये लाजमी पढ़नी है। यानी कि जब भी आप सूरह कौसर पढ़ें, पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर आपको सूरह कौसर पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। आपने इस तरह से आपने सूरह कौसर को हाथ की उंगलियों पे पढ़ ले, तस्बीह के दानों पे पढ़ ले। आपने सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ना है और 7 आसमानों और जमीनों का रिस्क आपके पास खुद चल के आएगा। अल्लाह वालों, यकीन कीजिएगा, ये कामयाबी का ऐसा राज आपके हवाले कर रहा हूँ कि आप तो क्या, आपकी नस्लें भी याद करेंगी कि किसी अल्लाह वाले ने कोई वजीफा बताया। ये पढ़ने की देर है, आपके घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। आपके घर से गुर्बत का, तंग दस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम के बाद सूरह कौसर पढ़ते ही मिल जाएगा। सूरह कौसर को 7 बार पढ़ना है, यानी 7 टाइम्स पढ़ना है। इस दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। अगर आपने इस दौरान किसी से बात कर ली या किसी ने आपको बुला लिया तो मेरे भाइयों वजीफे का फायदा ना होगा। 7 बार सूरह कौसर पढ़ने के बाद आपने रब करीम के 2 नाम पढ़ने हैं। ये तीसरा और आखिरी वजीफा है। आपने या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ना है। या वहाबू रब करीम का सफाती नाम है, जिसका मतलब है ए खोलने वाली जात, ए बहुत ज्यादा देने वाली जात। और या रज़ाकू का मतलब है रिस्क देने वाली जात। और जब या वहाबू या रज़ाकू को मिला के पढ़ा जाता है तो इसका मतलब है कि ए बहुत ज्यादा रिस्क देने वाली जात। अल्लाह वालो, या वहाबू या रज़ाकू को मिला के पढ़ा तो 1 बार हो गया। या वहाबू या रज़ाकू मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया। या वहाबू या रज़ाकू को मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या वहाबू या रज़ाकू को हाथ की उंगलियों पे पढ़ ले, तस्बीह के दानों पे पढ़ ले। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। और 11 बार या वहाबू या रज़ाकू पढ़ने का मतलब ये नहीं कि आपने फौरन से पढ़ के जान छुड़ा ली। याद रखिएगा, ये रब करीम के 2 ऐसे ताकतवर नाम है जिन्हें पढ़ने वाला रिस्क के 300 दरवाजों से माला माल हो जाता है। आज मैं और आप 1, 2, 5, 10 लाख मांगते हैं, रब फरमाता है तू या वहाबू या रज़ाकू पढ़, मैं 300 रिस्क के दरवाजे खोलता हूँ, तू जितना मांगेगा मैं देता चला जाऊंगा। रब के खजानों में कभी कमी नहीं आती। वो जो आसमान को उठाए हुए है, पत्थर में कीड़े को गजा देने पे कादर है, अपने प्यारे हबीब की उम्मत को क्या रिस्क दौलत से महरूम रखेगा। हमें मांगना नहीं आता, मैं तो कहता हूँ हमें मांगने का तरीका नहीं आता, वो जात तो देने को तैयार बैठी है। आज ये 3 अमाल बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ने के बाद आपने आखिर में उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। वजीफा मुकम्मल हो चुका, अब दोनों हाथ उठा के जो भी मांग सकते हैं मांग ले। इंशाअल्लाह अज़ीज आपकी हर हाजत, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांगा बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने प्यारों के साथ
वीडियो को शेयर लाजमी किया करें, क्योंकि मैं बार बार यही कहता हूं कि कोई अच्छी बात किसी के साथ शेयर करना भी सदका जारिया है। और मेरे भाइयों, अल्लाह पाक सदका करने वालों को पसंद करता है, सदका करने वालों के रिस्क में बरकत डालता है, सदका करने वालों की परेशानियों को और बीमारियों को दूर फरमाता है। तो मेरे भाइयों, अच्छी बात को लाजमी शेयर किया करो, ये बात शेयर करना भी सदका है, इसलिए इस वीडियो को लाजमी शेयर करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया हुआ है, जिसमें रोज की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन किराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है, और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सके और आप भी जिंदगी को आसान बना सके। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामिल यकीन के साथ अल्लाह की जात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन किराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करो मेरे भाइयों, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं, और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।